मैं पुलिस इंस्पेक्टर रहमान बोल रहा हूँ। कोई आपके बेटे पर फायर करता हुआ गुजर गया था। तशवीश की बात नहीं है, गोली का जख्म गहरा नहीं है, इसकी मरहम पट्टी की जा रही है। वो बोली, मैं अभी आ रही हूँ। वो रिसीवर रखकर उठ गई। रईस अहमद ने पूछा, इमरान कैसे जख्मी हो गया? वो तेजी से बाहर की तरफ जाते हुए बोली, किसी ने इस पर गोली चलाई थी। और किसी ने क्या? तुम्हारी चहेते ने चलवाई होगी। अगर मेरे बेटे को कुछ हो गया तो मैं इसे और इसकी दोनों बेटियों को जिंदा नहीं छोड़ूंगी। वो दोनों कार में आकर बैठ गए। सरीना इसे ड्राइव करने लगी। रईस अहमद ने मोबाइल के जरिए सरफराज खान को मुखातिब किया, हमें अभी इत्तला मिली है कि किसी ने हमारे बेटे पर गोली चलाई है। वो जख्मी हो गया है, सिविल अस्पताल में है। हम उधर जा रहे हैं, क्या आप अभी वहाँ आ सकेंगे? मुझे इंस्पेक्टर रहमान से इत्तला मिल चुकी है, मैं यहाँ अस्पताल पहुँच चुका हूँ, आप आ जाएं। वो आधे घंटे की ड्राइव के बाद अस्पताल पहुँच गए। इमरान अहमद एक कुर्सी पर बैठा हुआ था। इसके बाजू से पट्टी बंधी हुई थी। इंस्पेक्टर रहमान और सरफराज खान उसके सामने मौजूद थे, इससे सवालात कर रहे थे। मैं होलसेल मार्केट से निकलकर अपनी कार में बैठने जा रहा था। ऐसे ही वक्त फायरिंग की आवाज़ के साथ मुझे अपने बाजू में तकलीफ़ का एहसास हुआ। मैं मज़ीद फायरिंग से बचने के लिए फ़ौरन ही ज़मीन पर गिर पड़ा। एक मोटरसाइकिल पर 2 आदमी बैठे हुए थे। एक उसे चला रहा था, दूसरा पीछे बैठा हुआ फायर कर रहा था। इंस्पेक्टर रहमान ने कहा, मैं वहाँ से कुछ फासले पर अपनी जीप में मौजूद था। इन नामालूम अफराद ने 2 फायर किए थे। दूसरी गोली हमारी तरफ आई थी। ये इनकी चालाकी थी। हमें पेशकदमी से रोकने के लिए उन्होंने हमारी तरफ भी गोली चलाई थी। हम फ़ौरन ही इनके पीछे जा ना सके क्योंकि हम काउंटर फायरिंग के लिए तैयार नहीं थे। जब अपनी जीप स्टार्ट करके इनके ताक़ुब में गए तो वो आगे जाकर मुख्तलिफ रास्तों में और गलियों में पता नहीं कहाँ गुम हो गए। सरफराज ने पूछा, क्या तुमने इनमें से किसी की सूरत देखी थी? नहीं, वो फायर करते हुए आगे निकल गए थे। इनकी पुश्त नज़र आ रही थी। इनमें से किसी ने पीछे पलट कर नहीं देखा था। क्या किसी से कारोबारी दुश्मनी है? सरीना ने कहा, कारोबार करने वाले ऐसी जानलेवा दुश्मनी नहीं करते हैं। वो तो कारोबारी हथकंडों से नुकसान पहुँचाते हैं। आप किसी सवाल और जवाब के बगैर अच्छी तरह समझ सकते हैं कि मेरा बेटा बदकिस्मती से सौतेला कहला रहा है। मेरी सौकन मेरे बेटे को मुजरिम साबित नहीं कर सकेगी, इसलिए मेरे बेटे को कत्ल करा के अपना कलेजा ठंडा करना चाहती है। रईस अहमद ने कहा, सरीना खामोश रहो, तुमसे सवालात नहीं किए जा रहे हैं। मिस्टर सरफराज खुद ही मामले की तह तक पहुंच जाएंगे। सरफराज ने कहा, हाँ मैं सोच रहा हूँ और समझ रहा हूँ। सौतेले आपस में लड़ रहे हैं। आपकी बेगम बानो बहुत गुस्सावर खातून हैं। वो मेरे सामने भी कस्में खा चुकी हैं कि सौतेले बेटे से इंतकाम ज़रूर लेंगी। इंतकाम लेने के लिए शायद वो अदालती कार्रवाई पर भरोसा नहीं कर रही हैं। इमरान को नुकसान पहुंचाने के लिए अगर कोई कार्रवाई कर रही हैं तो बहुत गलत कर रही हैं। रईस अहमद ने कहा, मिस्टर सरफराज, मैं बेगम को जितना समझाता हूँ उतना ही मुझे अपना और अपनी औलाद का दुश्मन समझने लगती हैं। एक आप ही हैं जो इसे समझा सकते हैं। इस केस ने मुझे बुरी तरह उलझा दिया है। एक नया मुलजिम सामने आया है। शायद आप इसके बारे में कुछ काम की बातें बता सकते हैं। आप किसकी बात कर रहे हैं? इसका नाम खुर्रम जमाल है। आपकी बेटी सिद्रा से इसके अफेयर्स हैं। आप तो इसे अच्छी तरह जानते ही होंगे। किसी हद तक जानता हूँ। वो एक बेरोज़गार नौजवान है, बहुत ऊंचे ख्वाब देख रहा है। मैंने अपनी बेटी को समझा दिया है कि उसे ज़्यादा मुँह न लगाए। बाय द वे, वो इस केस में कैसे मुलविस हो गया? हम बहुत ऊंचे उड़ने वाले मुजरिमों को नीचे गिरा देते हैं। क्या आप इसके एक शनाख्ती कार्ड की वजह से इस पर शुबा कर रहे हैं? अगरचे मैं इसे पसंद नहीं करता हूँ, लेकिन इस पहलू से सोच रहा हूँ कि किसी ने इसका शनाख्ती कार्ड वहाँ बेडरूम में पहुँचा दिया होगा। पता नहीं क्यों मुझे वो कातिल नहीं लगता है। आप इसकी सूरत पर न जाएं। पास चालाक नौजवान ऊपर से भोले भाले और अंदर से काले होते हैं। इसके खिलाफ ठोस सबूत मिल रहे हैं। मैं मज़ीद इंक्वायरी कर रहा हूँ। सरीना ने कहा, इंस्पेक्टर रहमान साहब, जब मेरे बेटे पर गोली चली
तब आप वहाँ मौजूद थे। आप मेरी रिपोर्ट दर्ज करें, मेरे बेटे का मुकम्मल बयान लें और बेगम बानो सोजा रईस अहमद के खिलाफ FIR लिखें। इमरान ने कहा, मेरा जख्म गहरा नहीं है, मरहम पट्टी हो चुकी है, मैं आपके साथ थाने चल सकता हूँ, आप अभी रिपोर्ट दर्ज करें। रईस अहमद ने कहा, ज़रा ठहरो, जल्दी ना करो, तुम भी मेरे अपने हो और बेगम और उसके बच्चे भी मेरे अपने हैं। मेरा दिमाग पूरी तरह उलझ गया है। मेरे अपने जितने भी हैं जानलेवा दुश्मनी की इंतहा कर रहे हैं और मैं बेबसी से तमाशा देख रहा हूँ। सरफराज खान ने कहा, आप दो के बीच में पिस रहे हैं। मेरा ख्याल है कि इन सौतेलों का झगड़ा ज़्यादा दिनों तक नहीं चलेगा। खुर्रम जमाल उस समय झुंझुला कर कह रहा था कि वो मुजरिम है, जुनूनी कातिल है। अगर वो अदालत में भी यही कहेगा तो फिर किस्सा ही ख़त्म हो जाएगा। रईस अहमद ने ताज्जुब से पूछा, क्या वो अदालत में खुद को जुनूनी कातिल कहेगा? क्या आपको यकीन है? वो इकबाली जुर्म करे या ना करे, इसके खिलाफ कई सबूत हैं। वो एक बेरोज़गार टैक्सी चलाने वाला नौजवान है, लेकिन इस एक हफ्ते के अंदर इसके बैंक अकाउंट में अचानक ही 2 लाख रुपए का इजाफा हो गया है। इसे आज या कल कभी ना कभी ये तस्लीम करना होगा कि वो दूसरों से भारी रकम वसूल करके इनके लिए वारदात करता है। फिर ये कि जाए वारदात पर सितरा के बेडरूम में इसका शनाख्ती कार्ड पाया गया है। वो साबित नहीं कर सकेगा कि इसका वो शनाख्ती कार्ड कहीं गुम हो गया था। इसके मोबाइल का बजर सुनाई दिया। इसने इसे ऑन करके कान से लगाया और फिर हेलो कहा। दूसरी तरफ से बेगम बानो की आवाज़ सुनाई दी, मिस्टर सरफराज, आप क्या कर रहे हैं? मेरे बेटे का कातिल सामने है और आज़ाद घूम रहा है, लेकिन आप इसे गिरफ्तार नहीं कर रहे हैं। मैडम, आप तालीम याफ्ता हैं, कानून को समझती हैं। इसे अदालत के ज़मानतनामे पर रिहा किया गया है। अगर आप इसे आहनी सलाखों के पीछे देखना चाहती हैं तो आप अदालत से इसका ज़मानतनामा मनसूख करा दें। मेरा वकील कोशिश कर रहा है। अगर वो कामयाब ना हो सका और आप लोगों ने कातिल के ख़िलाफ़ कुछ नहीं किया तो मैं खुद ही अपने बेटे के कातिल को गोली मार दूंगी। ये तो आप कर ही रही हैं। इमरान ज़ख्मी होकर अस्पताल पहुंचा हुआ है। आप कानून को हाथ में लेकर बहुत बड़ी गलती कर रही हैं। वह हैरानी से बोली, ये आप क्या कह रहे हैं? क्या आप ये कहना चाहते हैं कि मैंने इस सौतेले को ज़ख्मी किया है? आपने तो मार डालने की कोशिश की, वो तो खुशकिस्मती से बच गया है। आप मेरे खिलाफ बकवास कर रहे हैं, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है। आप अभी थोड़ी देर पहले कह चुकी हैं कि अपने सौतेले को जिंदा नहीं छोड़ेंगी। वो तो मैं गुस्से में कह रही थी। आप लोगों का गुस्सा भी क्या खूब है। खुर्रम जमाल भी गुस्से में यही कहता है कि वो एक जुनूनी कातिल है, आपको और आपकी बेटियों को कत्ल कर देगा। मैडम सरीना भी गुस्से में इसी तरह दावा कर सकती हैं। एक मिस्टर रईस अहमद ऐसे हैं कि चारों तरफ से मसाइल में उलझे हुए हैं, फिर भी गुस्सा नहीं दिखा रहे हैं। सब्र व तहम्मुल से बदतरीन हालात का सामना कर रहे हैं। क्या रईस अहमद अस्पताल में मौजूद हैं? जी हाँ, मैं इन्हें फ़ोन दे रहा हूँ, आप बात करें। रईस अहमद ने फ़ोन को कान से लगाकर कहा, बेगम, ये क्या हो रहा है? तुम अपनी दौलत से किराए के कातिल खरीद सकती हो, मेरे बेटे पर गोलियां चलवा सकती हो, लेकिन सोचो तुम्हारा अंजाम क्या होगा। तुम सब मेरे अपने हो, सब एक दूसरे के हाथों मारे जाएंगे और मैं तुम लोगों पर फातिहा पढ़ने के लिए रह जाऊंगा। तुमने 2 शादियां की हैं, इसका अंजाम तुम्हारे सामने आ रहा है। मैं मोम की बनी हुई नहीं हूँ। तुम्हारी वो चहीती अपनी जवान बेटे के ज़रिए मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकेगी। इससे पहले ही मैं इन्हें फना कर दूंगी। रईस अहमद ने कहा, दरअसल तुम्हें यकीन हो गया है कि इमरान बेकसूर है। तुम इसे अदालत के ज़रिए सज़ा नहीं दिलवा सकोगी, इसलिए ऐसी मुजरिमाना हरकतें कर रही हो। मैं थोड़ी देर बाद घर आऊँगा, फिर इस सिलसिले में तुमसे निपट लूँगा। इसने फ़ोन को बंद कर दिया। बेगम बानो अपने बेडरूम में यार मोहम्मद के साथ बैठी हुई थी। इसने रिसीवर रखकर इसे घूर कर देखा और फिर कहा, तुम बिल्कुल ही फजूल और नाकारा शख्स हो, हमेशा उल्टी सीधी हरकतें करते रहते हो। वो जिंदा है, अस्पताल में है, इसे ज़ख्मी कराने का इल्ज़ाम मुझ पर आ रहा है। यार मोहम्मद ने कहा,
तुम्हारा कुछ नहीं बिगड़ेगा। अमीर अहमद के कत्ल का इल्ज़ाम इमरान पर आ रहा है और इसका भी कुछ नहीं बिगड़ेगा। हमारे मुल्क का कानून और कानून के मुहाफ़िज़ दोनों कमज़ोर हैं। इन हालात में कानून को अपने हाथ में लेना पड़ता है। बेगम ने कहा, मुझे भी यही बात परेशान करती है कि रईस अपने बेटे को सज़ाए मौत से बचा लेगा और मैं इसे जिंदा देखूंगी तो जिंदा नहीं रह पाऊंगी, मर जाऊंगी। मरेंगे तुम्हारे दुश्मन। हमारा इश्क बेमिसाल है। हम दोनों बड़ी बड़ी रुकावटों को तोड़ते और कुचलते रहे हैं। आज भी तमाम रुकावटों को कुचल डालेंगे। वो रईस क्या कह रहा था? वो क्या कहेगा? अपने बेटे को इल्ज़ामात से बरी कराने के लिए जी जान से कोशिशें कर रहा है। थोड़ी देर में यहाँ आने वाला है। अब तुम्हें यहाँ से जाना चाहिए। ठीक है, मैं जा रहा हूँ। मुझे 3 लाख रुपए की ज़रूरत है। वो घूर कर बोली, तुम पिछले हफ्ते 3 लाख ले गए थे। क्या रुपए खाते हो क्या? तुम्हारे अकाउंट में 50,000 से ज़्यादा रुपए नहीं होंगे। फिर इतनी रकम कहाँ जाती है? क्या किसी दूसरे के अकाउंट में जमा करा रहे हो? मैं तुम्हें एक एक बात खुलकर बताना चाहता हूँ, लेकिन तुम अपने ही मामलात में पूरी तरह उलझी रहती हो। वैसे मैं तुम्हारे लिए ही ये रकमें खर्च कर रहा हूँ। जल्दी इसका ऐसा ज़बरदस्त नतीजा सामने आएगा कि तुम खुशी के मारे मुझसे लिपट जाओगी। आह, अब तो उम्र गुजर चुकी है। बेगम बानो वो अपनी जगह से उठकर अलमारी की तरफ जाते हुए बोली, अब ऐसी बातें ना करो। एक तो बच्चे जवान हो गए हैं और फिर इस रईस ने और इसके सौतेलों ने मेरी ज़िंदगी अज़ाब बना दी है। इसने अलमारी खोलकर बड़े बड़े रुपयों की 3 गड्डियाँ निकाली, अलमारी को बंद किया और फिर इसके पास आकर इसे वो रकम देते हुए बोली, जिस दिन तुम मेरे बेटे के कातिलों को अदालत से सजाए मौत दिलाओगे और या अपने आदमियों के ज़रिए इन्हें सजाए मौत दोगे, इस रोज़ मैं तुम्हें मालामाल भी करूँगी और तुम्हारे साथ हनीमून के लिए भी कहीं चली जाऊँगी। वो रकम लेकर वहाँ से चला गया। रईस अहमद ने वो सारा दिन सरीना और अपने ज़ख्मी बेटे के साथ गुजारा था। फिर अपने वकील से और सरफराज से मुलाकातें करता रहा था। रात को बड़ी देर से घर वापस आया। आते ही बेगम बानो पर बरस पड़ा, तुम क्या समझती हो? जिसे तकदीर न मारे कैसे तुम मार सकती हो? मैं जानती थी तुम बाहर से पीकर आओगे और मुझ पर खामखा झगड़ा करोगे। मैंने किसी ज़र खरीद बंदे के ज़रिए तुम्हारे बेटे पर गोली नहीं चलवाई है। बकवास मत करो। अमीर भी मेरा था, इमरान भी मेरा है। तुमने तो एक बेटा खोया है। इमरान को कुछ हो जाएगा तो मैं दोनों बेटों से महरूम हो जाऊंगा। मैं तुम्हें कैसे यकीन दिलाऊं कि इमरान ने अमीर को कत्ल नहीं किया था? इसका कातिल वो 2 कौड़ी का बेरोज़गार नौजवान खुर्रम है। मैंने सुना है, सिद्रा ने मुझे बताया है कि खुर्रम को हवालात में रखा गया है, लेकिन सिद्रा कश्मकश में है। वो इसे मुजरिम नहीं समझ रही है। आशिक को मुजरिम कैसे समझेगी? और तुम भी सौतेले की मौजूदगी में खुर्रम को नज़रअंदाज कर रही हो, या फिर यकीन हो गया है कि खुर्रम कातिल है? इमरान बेकसूर है मगर सौतेला है। तुम्हें जहर लग रहा है। इस घर में जवान बेटा नहीं रहा, इसलिए तुम मेरे दूसरे घर में भी जवान बेटे का वजूद बर्दाश्त नहीं कर रही हो। तुम खामखा मेरे बारे में ऐसी बातें सोच रहे हो। अगर अदालत में खुर्रम कातिल साबित होगा तो मैं इस सौतेले से दुश्मनी नहीं रखूँगी, मगर सौकन से दोस्ती भी नहीं करूँगी। तुम बोलती कुछ हो और करती कुछ हो। अदालती फैसले का इंतज़ार नहीं कर रही हो, इससे पहले ही मेरे बेटे पर कातिलाना हमले करा रही हो। मैंने ऐसा कुछ नहीं कराया है। क्या मैं कसम खाऊंगी तो यकीन करोगे? नहीं, झूठों की कस्में भी झूठी होती हैं। मैंने शादी के पहले दिन से अब तक तुम्हें काबिल एतमाद नहीं समझा है और न ही समझूंगा। वो गुस्से से चीखने लगी, हाँ हाँ, मैं काबिल एतमाद नहीं हूँ, झूठी हूँ, मक्कार हूँ। और तुम कौन से पारसा हो? तुम शादीशुदा थे। तुमने मेरे बाप को धोखा देकर खुद को कंवारा जाहिर करके मुझसे शादी की। तुमसे बड़ा कामयाब जुआरी कोई नहीं है। तुमने मेरे बाप की आक़िबत नाअंदेशी से फ़ायदा उठाकर
तमाम दौलत, जायदाद और कारोबार को जीत लिया है। तुम इतनी रात को हलक फाड़ फाड़ कर क्यों चिल्ला रही हो? इतनी ज़ोर से चिल्लाओगी तो तुम्हारा बाप कब्र में खड़बड़ा कर उठ बैठेगा। मुझे झूठा और मक्कार कहते वक्त ये भी याद रखो कि मैंने तुम्हारे बाप के कारोबार को और ज़्यादा बढ़ाया है और फैलाया है। पहले से कई गुना ज़्यादा मुनाफा हासिल हो रहा है। ये मुनाफा तुम्हें और तुम्हारी औलाद को मिल रहा है और मेरे सौतेलों को भी तो मिल रहा है। इस कारोबार में मेरा जो हिस्सा है मैं सिर्फ इसी हिस्से का मुनाफा इमरान को और इसकी माँ को देता रहता हूँ। अगर बेईमान होता तो बहुत पहले ही तुम्हें इस कारोबार के मुनाफे से दूध की मक्खी की तरह निकाल फेंकता। शहला और सितरा अपने बंगले में थी, मगर अपनी मम्मी और डैडी के लड़ने झगड़ने और चीखने चिल्लाने की आवाज़ें सुन रही थीं। शहला ने कहा, इनके झगड़े कभी ख़त्म नहीं होंगे। जाहिल, अनपढ़ और गंवार लोगों की तरह चीखते चिल्लाते रहते हैं। सितरा ने कहा, जब तक इस सौतेले इमरान को अदालत से सज़ा नहीं मिलेगी तब तक मम्मी को दिमागी सुकून हासिल नहीं होगा। शैला ने कहा, तुम ये कहना चाहती हो कि खुर्रम कातिल नहीं है? सज़ा इमरान को मिलना चाहिए? वो परेशान होकर बोली, नहीं, तुम्हें दिल की बात मैं बता चुकी हूँ। मेरा दिल इसे मुजरिम नहीं मान रहा है। दिल से नहीं, दिमाग से सोचो। इस जैसे कंगाल को अपने बाप के इलाज के लिए 7 लाख रुपए की ज़रूरत है। ये रकम वो कभी ख्वाब में भी हासिल नहीं कर सकता था, लेकिन यही रकम उसे किस्तों में मिल रही है। इसने अमीर को कत्ल किया, इसके अकाउंट में 2 लाख पहुंच गए। अगर तुम्हें कत्ल करने में कामयाब हो जाता तो इसे और 2 लाख मिल जाते। तुम्हारे बाद मेरी बारी आती। मुझसे पहले तुम्हारी बारी आने वाली थी। वो पिछली बार पहले तुम्हारे कमरे में आया था, मगर इसने तुम्हें कत्ल नहीं किया। तुम्हारी असमत दरी करके मुझे कत्ल करने आया था। एक बात समझ में नहीं आई कि इसने तुम्हें कत्ल क्यों नहीं किया, जबकि हमारी तरह तुम भी सौतेली हो। मैं भी अक्सर यही सोचती हूँ कि इसने मुझे कत्ल क्यों नहीं किया। जाते जाते मुझे कह गया था कि मुझ में बला की कशिश है, वो फिर कभी आएगा। मैं ये भी सोच रही हूँ कि इसके लिबास में से इसका शनाख्ती कार्ड गिर पड़ा था। इस हवाले से वो खुर्रम है। वो कातिल भी है और दोगला आशिक भी है। तुमसे इश्क करता है, मगर मेरी इज्जत ख़राब करके गया है। सितरा ने कहा, मैं कभी यकीन नहीं करूँगी कि खुर्रम दोगला है। नहीं शैला, वो बदनीयत नहीं है। कई बार तन्हाइयों में इसे मौका मिलता रहा था। इसने मुझसे मोहब्बत की, मेरा हाथ पकड़ा, मगर इखलाक और तहजीब से गिरी हुई कोई हरकत नहीं की। वो बहुत खुददार है। इसने कभी मुझसे बाप की बीमारी का जिक्र नहीं किया। वो अच्छी तरह समझता था कि मैं इलाज के लिए लाखों रुपए दे सकती हूँ और वो मुझसे लेना नहीं चाहता था। इसकी कई ऐसी बातें हैं, कई अच्छे तौर तरीके हैं जो मुझे उसकी हिमायत में सोचने पर मजबूर कर रहे हैं। शैला ने मुस्कुराकर इसे देखते हुए कहा, जब इश्क का भूत सर पर सवार हो जाता है तो आशिक की खामियां भी खूबियां दिखाई देती हैं। ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि वो तुम्हारा कितना अच्छा और सच्चा आशिक है। अब रात हो चुकी है, मुझे सोने दो। अपने बेडरूम में जाओ। शैला ने इसे किस किया। वो अपने बेडरूम में आ गई। वार्डरोब से सोने के लिए एक लिबास निकाल कर चेंज करने लगी। ऐसे वक्त फ़ोन का बजर सुनाई दिया। फिर इसने कार्डलेस ऑन करते हुए कहा, हेलो। दूसरी तरफ से एक भराई हुई आवाज़ सुनाई दी, सौतेलों को इस दुनिया में रहना नहीं चाहिए। बड़ी नसीब वाली हो, पहले हमले से बच गई थी, आज नहीं बच सकोगी। ज़रा पलट कर तो देखो। इसने अजनबी की आवाज़ सुनते ही बड़ी आहिस्तगी से लिबास में हाथ डालकर पिस्तौल निकाल लिया था। ये यकीन कर चुकी थी कि पिस्तौल पूरी तरह लोडेड है। फ़ोन पर इसे पलट कर देखने के लिए कहा गया। वो एक लम्हा भी ज़ाया किए बगैर फिसल कर ज़मीन पर गिर पड़ी। ज़मीन पर करवट बदल कर किसी को देख के समझे बगैर गोली चला दी। इस तरह वो हमले से पहले जवाबी हमला करके इस कातिल से अपने बचाव की फिक्र में मुब्तला कर चुकी थी। दूसरी तरफ इसकी फायरिंग की आवाज़ के ज़रिए दूर तक ये इत्तला पहुंची थी कि वो खतरे में है। कभी कभी अनाड़ीपन से किया हुआ हमला
کامیاب ہو جاتا ہے۔ وہ قاتل اس کے پیچھے کچھ فاصلے پر کھڑا ہوا تھا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ سدرا پہلے گر کر اپنا بچاؤ کرے گی اور پھر اس پر گولی بھی چلائے گی۔ گولی اس کے بازو پر لگی تھی۔ ریوالور اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر گر پڑا تھا۔ وہ اسے جھک کر اٹھانا چاہتا تھا کہ دوسری گولی اس کے قدموں کے پاس لگی۔ ادھر کا قالین ذرا سا ادھڑ گیا۔ وہ ایک دم سے بوکھلا گیا۔ یہ سمجھ گیا کہ اپنا ریوالور اٹھا نہیں سکے گا۔ وہ چھلانگ لگا کر بیڈ کے اوپر آیا اور پھر وہاں سے چھلانگ لگا کر دروازے کی طرف جانا چاہتا تھا۔ ایسی وقت تیسری گولی اس کی پسلیوں میں آ کر لگی۔ اس کے حلق سے کرا نکلی۔ وہ بیڈ پر سے اتر کر نیچے قالین پر گر پڑا۔ 3 بار فائرنگ کی آوازیں گونجتی ہوئی دور تک گئی تھیں۔ دوڑتے ہوئے قدموں کی آوازیں سنائی دینے لگیں۔ رئیس احمد، بیگم اور 2 گن مین دوڑتے ہوئے ادھر آ گئے۔ شیلا خوفزدہ ہو کر بنگلے سے باہر آ گئی تھی۔ ماں باپ کو دیکھ کر بولی، سدرا کے بیڈ روم میں فائرنگ ہو رہی ہے۔ دونوں گن مین للکارتے ہوئے اندر آئے۔ خبردار، جو بھی ہے وہ اپنا ہتھیار پھینک دے، ہم اسے زندہ نہیں جانے دیں گے۔ سدرا کی آواز سنائی دی، یہاں گولی نہ چلانا، اس کو میں نے گولی مار دی ہے، یہاں چلے آؤ۔ اس کی باتیں سنتے ہی بیگم، رئیس احمد اور شیلا بھی دوڑتے ہوئے اندر آئے۔ بیڈ روم میں ایک نقاب پوش قالین پر اوندا پڑا ہوا تھا۔ اس کے بازو سے اور اس کی پسلیوں سے لہو رس رہا تھا۔ سدرا اب تک اسے نشانے پر رکھے ہوئے تھی اور کہہ رہی تھی، یہ زندہ ہے، پولیس کو فون کریں۔ رئیس احمد نے کہا، بیگم تم سرفراز کو اطلاع دو، فوراً یہاں بلاؤ۔ پھر اس نے گن مین سے کہا، آگے جاؤ، اس کے چہرے سے نقاب اٹھاؤ۔ بیگم فون کرتی رہو اور ادھر بھی دیکھتی رہو۔ میں دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ میرا بیٹا عمران نہیں ہے۔ وہ فون پر سرفراز کو اطلاع دے رہی تھی، میری بیٹی سدرا نے آج اس قاتل کو گولی مار دی ہے، وہ یہاں بیڈ روم میں زخمی پڑا ہے، اگر اسے اسپتال نہ پہنچایا گیا تو یہ مر جائے گا۔ اب فوراً یہاں کارروائی کے لیے آ جائیں، ہم قاتل کے چہرے سے نقاب ہٹا رہے ہیں۔ دوسری طرف سے سرفراز نے پوچھا، جب نقاب ہٹایا جا رہا ہے تو مجھے بتاؤ کہ وہ کون ہے۔ اس گن مین نے نائلون کی جراب والا نقاب ہٹا دیا تھا۔ اس قاتل کا چہرہ دیکھتے ہی سب دنگ رہ گئے۔ وہ نہ تو عمران تھا اور نہ ہی خرم تھا، وہ اسد تھا، شیلا کا محبوب اور اس کا منگیتر تھا۔ بیگم نے فون پر کہا، مائی گاڈ، ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ یہ اسد ہے، میرا ہونے والا داماد۔ اس نے فون بند کر دیا۔ سدرا پر جیسے دیوان کی طاری ہو گئی تھی۔ وہ خوشی سے رو رہی تھی اور چیخ چیخ کر کہہ رہی تھی، دیکھیں، آپ سب دیکھیں، میرا دل شروع سے کہتا تھا کہ خرم بے قصور ہے، مگر یہ اسد اسے بری طرح قتل کے الزام میں پھنسا رہا تھا۔ یہ ہمیشہ خرم سے جلتا رہا تھا۔ اس نے اس کا شناختی کارڈ چرایا تھا اور اس کارڈ کو یہاں چھوڑ گیا تھا۔ میرا خرم بے گناہ ہے، بے قصور ہے۔ رئیس نے تھپکتے ہوئے کہا، چپ ہو جاؤ، تمہاری طرح میری بھی خوشی کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ میرے بیٹے پر اب کسی طرح کا الزام نہیں آئے گا۔ اب تمہاری ماں کی آنکھیں کھل جانی چاہیے۔ شیلا کا رشتہ ایک لالچی خاندان میں کرایا گیا ہے۔ شیلا دونوں ہاتھوں سے سر پکڑ کر بیٹھ گئی تھی اور رو رہی تھی اور کہہ رہی تھی، یا خدا، ایک بار اسد نے باتوں ہی باتوں میں کہا تھا کہ اگر میں اپنے ماں باپ کی ایک ہی بیٹی ہوتی، میرے کوئی بھائی کوئی بہن نہ ہوتا تو ساری دولت جائیداد و کاروبار ہمارے حصے میں آتے۔ میں نے اسے ڈانٹ دیا تھا، پھر اس نے ایسی بات نہیں کی تھی۔ بات نہ کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ وہ عملی طور پر میرے ایک بھائی کو مٹا چکا تھا اور دوسری بہن کو مٹانے آیا تھا۔ داماد بننے سے پہلے ہمارے تمام کاروبار کا مالک بننے کے راستے ہموار کر رہا تھا۔ بیگم نے کہا، اس دنیا میں کس پر بھروسہ کیا جائے؟ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اسد اس قدر لالچی ہوگا۔ اب یہ کمینہ اسپتال پہنچ کر زندہ رہے گا، تب بھی میں اسے زندہ نہیں رہنے دوں گی۔ اسے عدالت سے سزائے موت ضرور ملے گی۔ سدرا نے کہا، ڈیڈی، جہنم میں گیا اسد،
آپ ابھی اپنے وکیل کو فون کریں، وہ کل صبح کورٹ سے خرم کی رہائی کے لیے ضمانت نامہ لے کر آئے گا، اب میں اسے حوالات میں نہیں رہنے دوں گی۔ رئیس احمد اگرچہ خرم کو پسند نہیں کرتا تھا، لیکن اپنے بیٹے عمران پر سے الزام ختم ہو رہا تھا۔ اس خوشی میں اس نے کہا، ٹھیک ہے، میرے بیٹے کی طرح وہ بھی بے گناہ ہے، کل اس کی ضمانت ہو جائے گی۔ سرفراز خان اپنے ماتحتوں کے ساتھ وہاں آ گیا تھا۔ اس نے اسد کو فوراً ہی اسپتال پہنچایا۔ اس کی حالت بہت ہی نازک تھی، اسے فوراً ہی آپریشن تھیٹر میں لے جایا گیا۔ ایک گولی اس کی پسلی کے پاس پیوست ہو گئی تھی، اسے آپریشن کے ذریعے نکالنا ضروری تھا۔ اس کا خون بہت بہہ چکا تھا، آپریشن مشکل تھا مگر ناممکن نہیں تھا۔ اسد کے ماں باپ اور دوسرے رشتہ دار اس اسپتال میں آئے تھے۔ بیگم نے اسد کے والدین کو دیکھتے ہی غصے سے کہا، کیا یہاں سے بیٹے کی لاش لے جانے آئے ہیں؟ اسد کے باپ نے کہا، کیا آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ ہمارا جوان بیٹا آپریشن تھیٹر میں ہے، اپنی موت سے لڑ رہا ہے، آپ سب کو اس کے لیے دعا کرنی چاہیے، لیکن آپ کے تیور بدل گئے ہیں۔ اس لیے تیور بدل گئے ہیں کہ تم سب کی اصلیت سامنے آ گئی ہے۔ تمہارے بیٹے نے ہمارے بیٹے امیر احمد کو قتل کیا تھا۔ اسد کی ماں نے کہا، یہ جھوٹ ہے، یہاں انٹیلیجنس کے جاسوس اور پولیس والے بیٹھے ہیں، تمہارے بیٹے کو جائے واردات پر زخمی کر کے گرفتار کیا گیا ہے۔ جب یہ ہوش میں آ کر بیان دے گا کہ یہ میرے بیٹے کو اور بیٹی سدرا کو ہلاک کرنے کے بعد ہمارا اکلوتا داماد بننا چاہتا تھا اور پورے کاروبار کا مالک بننا چاہتا تھا، تب تمہیں یقین آئے گا۔ تم سب لالچی کتے ہو۔ اسد کے باپ نے کہا، اب ہمیں گالی نہ دیں، ہم آپ سے زیادہ عزت دار لوگ ہیں، ہم بھی پلٹ کر گالیاں دے سکتے ہیں۔ سرفراز خان نے کہا، تم گالیاں دو گے تو تمہیں قانون کے جوتے پڑیں گے۔ تمہارے بیٹے نے امیر احمد کو قتل کیا ہے اور سدرا پر 2 بار قاتلانہ حملہ کر چکا ہے، دوسری بار جائے واردات پر اسے گرفتار کیا گیا ہے۔ اس کے خلاف ٹھوس ثبوت اور گواہ موجود ہیں۔ ہمارے بیٹے کے خلاف سازش ہو سکتی ہے، میں آپریشن کے بعد اس سے ملوں گا، پھر اس سے حقیقت معلوم کروں گا۔ سرفراز نے کہا، سوری، جب تک ہم اس سے مکمل بیان نہیں لیں گے تب تک کسی کو اس سے ملنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ آپ یہاں بھیڑ نہ لگائیں، میرا حکم ہے یہاں سے چلے جائیں۔ ہم اپنے بیٹے کو ایسی حالت میں چھوڑ کر نہیں جائیں گے، اسپتال کے باہر کھڑے رہیں گے۔ سرفراز نے بیگم اور رئیس احمد سے کہا، رات کے 2 بج چکے ہیں، آپ لوگوں کو بھی جانا چاہیے، جائیں آرام کریں، یہ ہماری درد سری ہے۔ وہ بھی اسپتال سے باہر آ گئے اور اسد کے والدین کو حقارت سے دیکھتے ہوئے اپنی گاڑیوں میں بیٹھ کر چلے گئے۔ رئیس احمد تشویش میں مبتلا تھا، سوچ رہا تھا پتہ نہیں اسد اپنے بچاؤ کے لیے کیا بیان دے گا۔ ویسے اس کا جو بھی بیان ہوتا وہ اس بات سے بھی کبھی انکار کر ہی نہیں سکتا تھا کہ سدرا پر قاتلانہ حملہ کرنے کے لیے اس کے بیڈ روم میں آیا تھا۔ آپریشن کے ذریعے اس کی پسلیوں سے گولی نکال دی گئی تھی، وہ بچ گیا تھا۔ ڈاکٹر نے کہا اسے صبح تک ہوش آ سکتا ہے، لیکن جب تک مریض بہتر حالت میں نہیں ہوگا ہم بیان لینے کی اجازت نہیں دیں گے۔ پلیز آپ پولیس والوں کو یہاں سے ہٹا دیں، اسپتال میں ان کی موجودگی مناسب نہیں ہے۔ سرفراز نے اپنے ماتحت سے کہا، تم ایک مسلح سپاہی کے ساتھ یہاں صبح تک ڈیوٹی پر رہو گے اور اسد کے کسی بھی رشتہ دار کو اس کے کمرے میں جانے نہیں دو گے۔ میں گھر جا کر ذرا نیند پوری کروں گا، یہاں کوئی مسئلہ پیدا ہو تو فوراً موبائل پر مجھ سے رابطہ قائم کرو، میں کسی بھی مسئلے سے نمٹنے کے لیے تیار رہوں گا۔ وہ اپنے ماتحت کو ہدایات دے کر چلا گیا، دوسرے سپاہیوں کو وہاں سے ہٹا دیا گیا۔ رئیس احمد، بیگم اور شیلا 1 گھنٹے کے وقفے سے فون کر رہی تھیں۔ سرفراز نے کہہ دیا تھا کہ اس کے موبائل پر رابطہ نہ کیا جائے، اس کا ماتحت اسپتال میں ہے، اس سے رابطہ کیا جائے، وہ صحیح رپورٹ دے گا۔ اس کے ماتحت نے انہیں بتا دیا تھا کہ سب سے پہلے اسے ہوش نہیں آئے گا، اس کے ماں باپ کو، رشتہ داروں کو پولیس والوں نے بھگا دیا ہے، وہ بھی اس کی خیریت معلوم کرنے کے لیے صبح آئیں گے۔ وہ ماتحت فون اٹینڈ کرتے کرتے پریشان ہو گیا تھا۔
صبح 5 بجے تک اسے ذرا سکون نصیب ہوا۔ سبھی کی تسلی ہو گئی تھی کہ جب اسے ہوش آئے گا اور جب تک سرفراز اس سے بیان نہیں لے گا تب تک کسی کو اس سے ملنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، کوئی اس کے کمرے میں قدم نہیں رکھ سکے گا۔ لیکن ٹھیک 5:06 پر شیلا نے اس کے کمرے میں قدم رکھا۔ اسے ہوش آ گیا تھا۔ اس کی ناک اور منہ پر ایک چھوٹا سا پلاسٹک گیس ماسک چڑھا ہوا تھا۔ وہ آنکھیں کھولے اپنے سامنے دیکھ رہا تھا۔ شیلا اندر آئی تو اسے دیکھ کر اس نے اپنی آنکھوں سے اطمینان کا اظہار کیا۔ وہ بول نہیں سکتا تھا لیکن کانوں سے سن سکتا تھا اور آنکھوں سے اظہار کر سکتا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ چلتے ہوئے اس کے دائیں طرف آئی۔ اس نے دائیں طرف دیدے گھما کر دیکھا تو وہ بولی، میں تمہارا ہوش میں آنے کا انتظار کر رہی تھی، بولو پولیس کو کیا بیان دو گے؟ وہ اسے بے بسی سے دیکھنے لگا۔ وہ جو کہنا چاہتا تھا وہ شیلا سمجھ رہی تھی۔ اس کی آنکھیں کہہ رہی تھیں، شیلا تم نے مجھے ڈبو ہی دیا ہے، مجھ سے اسی شرط پر شادی کے لیے راضی ہوئی تھی کہ میں تمہارے سوتیلے بھائی امیر احمد اور سوتیلی بہن سدرا کو قتل کروں گا۔ تم اپنی ماں کی دولت سے ان سوتیلوں کو حصہ نہیں دینا چاہتی تھیں، مگر اب کیا ہوگا؟ وہ بولی، تمہاری زبان ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے گی تو میرا کچھ نہیں بگڑے گا۔ سب یہی سمجھ رہے ہیں کہ تم میرے مجازی خدا بننے سے پہلے تمام کاروبار کے مالک بننا چاہتے تھے۔ تم لالچی تھے، اپنی موت کے بعد بھی لالچی اور خود غرض سمجھے جاؤ گے۔ اس نے اپنے پرس کو کھول کر اس میں سے ایک ریوالور نکالا، پھر ایک سائلنسر نکال کر ریوالور سے اٹیچ کرنے لگی۔ اسد سہم کر دیکھنے لگا، بستر پر کسمسانے لگا۔ وہ بول رہی تھی، تم اناڑی ہو، تم نے سدرا پر 2 حملے کیے، ایک بار بھی اس پر حاوی نہ ہو سکے۔ میں نے بتایا تھا نا کہ وہ مارشل آرٹ کی کھلاڑی ہے، لیکن تم یہ بھول گئے تھے۔ اس نے ریوالور سے اس کا نشانہ لیا۔ اس کے پیچھے سرفراز دبے قدموں آ رہا تھا۔ اس نے گولی چلنے سے پہلے ہی ریوالور بالا ہاتھ پکڑ کر اوپر اٹھا دیا۔ گولی سامنے دیوار پر جا کر لگی۔ وہ سرفراز کو دیکھتے ہی اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش کرنے لگی، شاید وہاں سے بھاگ جانا چاہتی تھی۔ سرفراز نے اسے ریوالور چھیننے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، اسے پھینک دو ورنہ پھر گولی چل جائے گی۔ وہ غصے سے کہہ رہی تھی، چھوڑ دو، مجھے چھوڑ دو، میں تمہیں بھی زندہ نہیں چھوڑوں گی۔ میرے خلاف جتنے ثبوت اور گواہ ہیں میں ان سب کو ختم کر دوں گی۔ ان دونوں کی جدوجہد کے دوران میں ریوالور بائیں سے دائیں اور دائیں سے بائیں اور اوپر سے نیچے ہو رہا تھا۔ سرفراز اس ہتھیار کو اسے چھین نہیں پا رہا تھا۔ ایسے ہی وقت پھر گولی چل پڑی۔ اسد کے حلق سے آخری چیخ نکلی، پھر دوسرے ہی لمحے اس کا دم نکل گیا۔ سرفراز نے ایک الٹا ہاتھ شیلا کے منہ پر رسید کیا۔ اس کے بھی حلق سے چیخ نکلی۔ ایک ہاتھ پڑنے سے چیخ نہیں نکلی تھی بلکہ اسے بھی گولی لگی تھی۔ اس کے سینے سے لہو بہہ رہا تھا، اس کے دیدے پھیل گئے تھے۔ وہ چکرا کر فرش پر گر پڑی اور پھر ذرا دیر تڑپ کر ہمیشہ کے لیے ساکت ہو گئی۔ وہ سوتیلوں کو ختم کرنے والی خود ختم ہو گئی۔ سرفراز نے حیرانی سے ریوالور کو دیکھا۔ یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ ریوالور کا رخ شیلا کی طرف نہیں تھا، پھر اس کے سینے میں گولی کیسے پیوست ہو گئی۔ چند سیکنڈ کے بعد یہ بات سمجھ میں آئی کہ اس کمرے کے باہر سے کسی نے گولی چلائی تھی۔ وہ دوڑتا ہوا کمرے کے باہر آیا۔ ایک ماتحت نے کہا، سر، ادھر کھڑکی کے پاس کوئی تھا، ہمارے آدمی اس کے پیچھے گئے ہیں۔ وہ کون تھا؟ تم اس کے پیچھے کیوں نہیں گئے؟ سر، میں اس کی صورت نہیں دیکھ پایا، ہمارے بہترین آدمی اس کے پیچھے گئے ہیں، اسے بھاگنے نہیں دیں گے۔ آپ نے مجھے یہاں ڈیوٹی پر رہنے کا حکم دیا تھا، میں اسد اور شیلا کے رشتہ داروں کو یہاں آنے سے روک رہا ہوں۔ وہ بار بار آ رہے ہیں، اسد سے ملنے کی ضد کر رہے ہیں۔ سرفراز فون کے ذریعے اپنے اعلیٰ افسران کو اسد اور شیلا کے قتل کے سلسلے میں رپورٹ دینے لگا۔ سرفراز قریبی تھانے سے مزید مسلح سپاہیوں کو بلا رہا تھا۔ رشتہ داروں کو کنٹرول کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ انہیں معلوم ہو چکا تھا کہ اسد اور شیلا بے موت مارے گئے ہیں۔
اور شیلا ہی اپنی اور اسد کی موت کی ذمہ دار ہے۔ ان دونوں کے والدین ایک دوسرے سے لڑ رہے تھے، ان کے قتل کے الزامات ایک دوسرے پر عائد کر رہے تھے۔ ان سب کو پھر اسپتال سے باہر نکال دیا گیا تھا۔ سرفراز کے 2 ماتحت یار محمد کو پکڑ کر لے آئے۔ سر، یہ اسپتال کے ایک پچھلے دروازے سے بھاگ رہا تھا۔ سرفراز نے اسے دیکھ کر پوچھا، کون ہو تم؟ میں مسز رئیس احمد کا کزن ہوں۔ شیلا میری بھتیجی تھی۔ میں نے ایک شخص کو ریوالور لیے بھاگتے دیکھا تو اسے للکارتے ہوئے اس کا تعاقب کرنے لگا۔ وہ ایک کھڑکی سے چھلانگ لگا کر باہر کود گیا۔ میں اس عمر میں اتنی اونچائی سے کود نہیں سکتا تھا۔ سینے سے اتر کر پچھلے دروازے سے جانے لگا تو آپ کے آدمیوں نے مجھے پکڑ لیا۔ میں ان سے کہتا آ رہا ہوں کہ مجھے چھوڑ دو اور قاتل کے پیچھے جاؤ، لیکن یہ مجھے قاتل سمجھ رہے ہیں۔ سرفراز نے یار محمد سے کہا، میں نے تمہیں مسز رئیس احمد کی کوٹھی میں دیکھا ہے۔ تم اس صورت سے ہی مکار دکھائی دیتے ہو۔ یہ صورت اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے، میرا تو کوئی قصور نہیں ہے۔ بکواس مت کرو۔ کیا اس کی تلاشی لی گئی ہے؟ یس سر، اس کے پاس کوئی ہتھیار نہیں ہے۔ یار محمد نے کہا، پینسل چھیلنے والا چاقو ہے۔ آپ کے آدمیوں نے یہ ہتھیار مجھے واپس کر دیا ہے۔ سرفراز نے اسے گھور کر دیکھا اور پھر کہا، اسے حراست میں رکھو، میں بعد میں اس سے نمٹ لوں گا۔ اسپتال کے باہر بیگم رئیس احمد اور اسد کے والدین کھڑے ہوئے تھے۔ بیگم اپنی بیٹی کی موت پر رو رہی تھی۔ رئیس احمد خوش تھا۔ سوتیلوں کی حقیقت سامنے آ گئی تھی۔ سوتیلا صرف عمران نہیں تھا، شیلا بھی سوتیلی تھی۔ اس نے اپنے سوتیلے بھائی امیر احمد کو قتل کرایا تھا۔ اس کے بعد سدرا کو بھی اسد کے ذریعے قتل کرانا چاہتی تھی، مگر خود ہی اپنے برے انجام کو پہنچ گئی تھی اور عمران کو شبہات سے بالاتر کر دیا تھا۔ اب اس سوتیلے پر الزام نہیں آ سکتا تھا۔ وہاں سے بہت دور کہیں فون کی گھنٹی بج رہی تھی۔ کسی نے ریسیور اٹھا کر کان سے لگا کر ہیلو کہا۔ دوسری طرف سے پھرائی ہوئی آواز میں کہا گیا، بہت اچھے جا رہے ہو، تمہارے بینک اکاؤنٹ میں مزید 2 لاکھ روپے جمع کیے جا رہے ہیں۔ میں وائس چینجر سے بول رہا ہوں یا بول رہی ہوں؟ وہاں سے بہت دور سرفراز کے دفتر میں فون کی گھنٹی بج رہی تھی۔ ایک ماتحت نے ریسیور اٹھا کر پوچھا، ہیلو، کون؟ کسی عورت کی آواز سنائی دی، میں خرم کی ایک عزیزہ ہوں، پلیز اس سے بات کرا دیں۔ آپ ہولڈ کریں، ابھی بات کراتا ہوں۔ وہ ریسیور رکھ کر آہنی سلاخوں کے پاس آیا، ایک سپاہی کو دروازہ کھولنے کا حکم دیا، پھر خرم سے بولا، تمہاری ملاقات آئی ہے فون پر، باہر آؤ۔ سلاخوں والا آہنی دروازہ کھل گیا۔ خرم نے پوچھا، کس کا فون ہے؟ اس نے نام نہیں بتایا۔ شاید وہی ہوگی جو تم سے یہاں ملنے آئی تھی۔ خرم کے دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں۔ دل نے کہا، سدرا نے یاد کیا ہے، وہ غلط فہمی میں مبتلا ہے، نفرت ظاہر کر کے گئی ہے، مگر دل سے مجبور ہو کر فون پر اپنی آواز سنا رہی ہے۔ اس نے میز کے پاس آ کر ریسیور اٹھایا اور پھر کہا، ہیلو، میں بول رہا ہوں۔ دوسری طرف سے اپنی جان حیات کی آواز سنائی نہیں دی۔ ایک مردانہ بھاری بھرکم آواز نے کہا، میں وائس چینجر سے بول رہا ہوں، تم بہت اچھے جا رہے ہو، تمہارے بینک اکاؤنٹ میں مزید 2 لاکھ روپے جمع کیے جا رہے ہیں۔ اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ اس نے چور نظروں سے سرفراز کے ماتحت کو دیکھا۔ فون پر جو کچھ کہا جا رہا تھا وہ اس کا جواب کسی کے سامنے دے نہیں سکتا تھا۔ اس نے کھنکار کر گلا صاف کرتے ہوئے کہا، میں تم سے ملنا چاہتا ہوں۔ تم ضرور ملو گے، لیکن مناسب وقت پر۔ میری حکمت عملی دیکھو، میں نے شیلا کی ہلاکت سے پہلے تمہیں حوالات میں بند کرا دیا۔ آئندہ واردات کرو گے تو کوئی تم پر شبہ نہیں کرے گا۔ خرم کوئی سخت بات کہنا چاہتا تھا، مگر اس نے ماتحت کو دیکھ کر سختی سے ہونٹوں کو بھینچ لیا اور پھر کہا، مجھ پر اتنے مہربان ہو تو مجھے یہاں سے رہائی نہیں دلا سکتے، میری ضمانت نہیں لے سکتے؟ ضمانت لینے کے لیے مجھے سامنے آنا ہوگا اور میں آ نہیں سکتا۔ صبر کرو، پچھلی تمام واردات کا الزام شیلا اور اسد پر درست ثابت ہوا ہے۔
अब सिद्रा तुम पर शुबा नहीं करेगी, वो बड़ी मोहब्बत से तुम्हारी ज़मानत के लिए आएगी। वो बड़ी बेबसी से बोला, मैं मजबूर हूँ, यहाँ तुम्हारी किसी बात का जवाब नहीं दे सकूँगा। मैं तुम्हें एक बात समझाता हूँ, मोहब्बत के मामले में मजबूर ना होना। सिद्रा की मोहब्बत जोश मारे तो ये ना भूलना कि बीमार बाप को लंदन ले जाना है। अगले माह की 10 तारीख को ऑपरेशन है और तुम्हें 7 लाख रुपए की ज़रूरत है। ज़बान बंद रखो और अक्लमंदी का सबूत देते रहो। दूसरी तरफ से फ़ोन बंद कर दिया गया। इसने हेलो हेलो कहकर मुखातिब किया, फिर जवाब न पाकर रिसीवर रख दिया। सरफराज के मातहत ने पूछा, किसका फ़ोन था? पहले मैंने फ़ोन अटेंड किया था, किसी लड़की की आवाज़ सुनाई दी थी। तुम्हारी बातों से पता चल रहा था कि किसी मर्द से बोल रहे हो। तुम्हारे नसीब में लड़की थी, मेरे नसीब में लड़की का बाप था। क्या कह रहा था? कुछ ना कुछ कह रहा था। टेलीफोन कहने और सुनने के लिए ही होता है। तुम नहीं बताना चाहते तो कोई बात नहीं। इस फ़ोन पर जितनी कॉलें आती हैं वो सब रिकॉर्ड की जाती हैं। सरफराज साहब आएंगे तो तुमसे होने वाली तमाम गुफ्तगू सुन लेंगे। वो परेशान होकर इस मातहत को देखने लगा। ये बात सरफराज को मालूम होने वाली थी कि वो किसी से लाखों रुपए लेकर वारदातें किया करता है। अगर वो कस्में खाकर कहता है कि वो मुजरिम नहीं है, वारदात नहीं करता है, तब भी इसकी कस्मों के बावजूद कोई इसकी बातों का यकीन ना करता। मातहत ने इसे धक्का देते हुए कहा, हवालात में चलो। वो नागवारी से बोला, हाथ ना लगाओ, मैं कोई मुजरिम नहीं हूँ। मुझे फ़ोन पर मालूम हुआ है शहला और असद पर इल्ज़ामात साबित हो चुके हैं। उन्होंने अमीर अहमद को कत्ल किया था। मुझसे मुजरिमों जैसा सलूक ना करो। हमारे साहब हमसे ज़्यादा जानते हैं कि तुमसे कैसा सलूक करना चाहिए। इन्हें आने तो दो, वो तो बच निकलने वाले मुलजिमों को भी मुजरिम साबित कर देते हैं। वो आनी सलाखों के पीछे आ गया। सलाखों वाले दरवाजे को मुकफ्फल कर दिया गया। वो दोनों हाथों से सलाखों को थामकर परेशानी से सोचने लगा। वो फ़ोन करने वाला मेहरबान है, लाखों रुपए दे रहा है, लेकिन मुझे बुरी तरह फंसा रहा है। अबू का इलाज हो जाएगा, उन्हें नई ज़िंदगी मिलेगी, लेकिन वो मुझे मौत की तरफ धकेल रहा है। थोड़ी देर बाद यार मोहम्मद को हथकड़ियाँ पहना कर लाया गया। सरफराज के दफ्तर के साथ एक ही हवालाती कमरा था, लिहाजा यार मोहम्मद को खुर्रम के साथ लॉक कर दिया गया। खुर्रम ने इसे देखकर कहा, मैंने तुम्हें सिद्रा की कोठी में देखा है, याद है? तुमने मुझे इस कोठी में आने और सिद्रा से मिलने पर एतराज़ किया था। क्या तुम इसके सगे रिश्तेदार हो? मैं बेगम बानो का कज़न हूँ, सिद्रा का मामू। उसने तंज़ीह अंदाज में पूछा। सिद्रा का मामू यहाँ क्या कर रहा है? यार मोहम्मद ने पूछा। तुम यहाँ किस खुशी में आए हो? तुम्हारे सवाल का मतलब यह है कि यहाँ खुशी में आया करते हैं और तुम अमीर और शैला की मौत से खुश होकर यहाँ आए हो। वो गुस्से से बोला, बकवास मत करो, वो दोनों मासूम थे। मेरा दिल इनके लिए रो रहा है। ये इंटेलिजेंस वाले मुझ पर शुबा कर रहे हैं, खामखा मुझे यहाँ बंद किया है। मैं जानता हूँ मुझे चंद घंटों में रिहाई मिल जाएगी। रिहाई मिल जाएगी तो फिर क्यों रो रहे हो? कौन रो रहा है? अभी तुमने कहा है कि तुम्हारा दिल रो रहा है। हाँ, वो तो बच्चों के लिए रोता रहेगा, मगर मेरी आंखें नहीं रो रही हैं। मैं दिखावे के लिए आंसू नहीं बहाता। तुमने मुझे सिद्रा से दूर रहने को क्यों कहा था? वो बहुत बड़े बाप की अमीर कबीर बेटी है। तुम्हारे हाथ आसमान तक नहीं पहुंच सकेंगे। तुम इसके लिए तारे तोड़कर नहीं ला सकोगे। बेशक वो आसमाने में ज़मीन हूँ। दौलत पर लगाती है तब आसमान की तरफ परवाज़ की जाती है। मैं परों के बगैर परवाज़ कर रहा था, इसका नतीजा भुगत रहा हूँ। अभी तो कुछ नहीं है, आगे और भुगतना है। इसने यार मोहम्मद को नागवारी से देखते हुए कहा, तुम सिद्रा के सगे मामू नहीं हो। तुम्हारे जैसे दूर के रिश्तेदार बड़े घरानों में मामू बनकर पहुंच जाते हैं और लंबा हाथ मारने की कोशिश करते हैं। तुमने भी ऐसा ही कुछ किया होगा। बकवास करोगे तो मुंह तोड़ दूंगा। अपनी उम्र और मेरी जवानी देखो और अपना मुंह बचा कर रखो। तुम अभी देखोगे सिद्रा की माँ मुझे ज़मानत पर रिहा कराने आएगी। सिद्रा की माँ? रिश्ते में तुम्हारी कौन है? ये कोई सवाल है? सिद्रा मुझे मामू कहती है
مجھ سے اس کی ماں کا رشتہ خود سمجھ لو۔ اپنی زبان سے کیوں نہیں کہتے کہ وہ تمہاری بہن ہے؟ وہ سٹ پٹا کر رہ گیا، چڑھ کر بولا، جب تم سمجھ رہے ہو تو میں زبان سے کیوں بولوں؟ عجیب سن کی بوڑھا ہے، بہن کو بہن نہیں کہتا، سدرا کی ماں کہتا ہے۔ یار محمد نے اسے غصے سے دیکھ کر منہ پھیر لیا۔ خرم سوچنے لگا، ابھی فون پر وہ نامعلوم شخص کہہ رہا تھا پچھلی تمام واردات کا الزام شہلا اور اسد پر درست ثابت ہوا ہے۔ اب سدرا تم پر شبہ نہیں کرے گی، وہ بڑی محبت سے تمہاری ضمانت کے لیے آئے گی۔ اگرچہ وہ نامعلوم شخص خرم کے دل و دماغ پر بوجھ بنا ہوا تھا، تاہم ابھی اس نے یہ خوشخبری سنائی تھی کہ ناراض ہو کر جانے والی سدرا بڑی محبت سے آنے والی ہے۔ وہ آنی سلاخوں کے پیچھے قید ہونے کے بعد سدرا کی غلط فہمی دور کرنے کے لیے کچھ نہیں کر سکتا تھا، اس لیے دعائیں مانگتا رہا تھا۔ وہ دعائیں قبول ہو رہی تھیں، اس پر لگے ہوئے الزامات ختم ہو رہے تھے۔ سرفراز نے دفتر میں آتے ہی یار محمد کو طلب کیا۔ ایک سپاہی اسے حوالات سے نکال کر سامنے لے آیا۔ وہ کرسی پر بیٹھنا چاہتا تھا۔ سرفراز نے کہا، کھڑے رہو، میں مجرم نہیں ہوں، میرا کوئی جرم ثابت نہیں ہوا ہے، پھر بھی آپ نے مجھے حوالات میں رکھا اور اب یہاں بیٹھنے سے منع کر رہے ہیں۔ زیادہ مت بولو، تم سے جو پوچھا جائے اسی سوال کا جواب دو۔ شہلا صبح 5 بجے اسپتال گئی تھی، تم نے بیان دیا ہے کہ کوٹھی سے اس کا تعاقب کرتے آئے تھے۔ کیا تم کوٹھی میں تھے؟ وہاں تمام رات جاگتے رہے تھے؟ کیا تمہیں معلوم تھا کہ شہلا صبح منہ اندھیرے اٹھ کر اسپتال جانے والی ہے؟ یار محمد نے کہا، میں ایسی کوئی بات نہیں جانتا تھا، بیگم نے مجھے رات کو کوٹھی میں رہنے کو کہا تھا، وہ خطرہ محسوس کر رہی تھی، میں نے حوصلہ دیا کہ میں صبح تک جاگتا رہوں گا۔ تم بیگم رئیس احمد کو بیگم کہتے ہو؟ بیگم صرف بیوی کو نہیں کہتے، سدرا کی ماں کا نام ہی بیگم بانو ہے، میں عمر میں بڑا ہوں اس لیے انہیں بیگم کہتا ہوں۔ ویسے اس سوال کا مطلب کیا ہے؟ کوئی سوال نہ کرو، صرف جواب دو۔ اسد ہوش میں آنے والا تھا اور ہمیں بیان دینے والا تھا، تم نہیں چاہتے تھے کہ وہ شہلا کے خلاف بیان دے، تم جانتے تھے کہ شہلا نے اسد کے ذریعے پہلے سوتیلے بھائی امیر احمد کو قتل کرایا اور پھر سوتیلی بہن سدرا کو ہلاک کرانا چاہتی تھی۔ یہ کہانی آپ اپنے دماغ سے بنا رہے ہیں، ذرا عقل سے سوچیں، مجھے صرف شہلا سے لگاؤ کیوں ہوگا؟ امیر احمد اور سدرا بھی میرے اپنے ہیں، میں ان کا بھی ماموں ہوں، انہیں قتل کرانے والی کو کیوں بچانا چاہوں گا؟ یہ راز کھل چکا ہے کہ شہلا رئیس احمد کی بیٹی نہیں تھی۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ کس کی بیٹی تھی، اس کا باپ کون ہے؟ ایسے ہی وقت بیگم بانو ایک وکیل کے ساتھ وہاں آ گئی۔ سرفراز نے کہا، آئیے بیگم صاحبہ، آپ ہی کا ذکر ہو رہا تھا۔ بیگم یار محمد کو دیکھ رہی تھی، وہ بولا، انہوں نے مجھے ایک مجرم کی طرح کھڑا کر رکھا ہے، بیٹھنے کی اجازت نہیں دے رہے ہیں۔ بیگم نے کہا، میں کورٹ سے ضمانت نامہ لائی ہوں، جلیل صاحب انہیں ضمانت نامہ دکھائیں۔ وکیل نے اپنی فائل میں سے ایک کاغذ نکال کر سرفراز کے سامنے پیش کیا۔ سرفراز نے اسے پڑھتے ہوئے کہا، بیگم صاحبہ، آپ نے یار کو رہائی دلانے کے لیے بڑی پھرتی دکھائی ہے۔ وہ طنز کو سمجھتے ہوئے بولا، میرا نام صرف یار نہیں ہے، یار محمد ہے۔ بے شک، اب آپ بیٹھ سکتے ہیں، بیگم صاحبہ آپ بھی تشریف رکھیں۔ بیگم نے خشک لہجے میں کہا، ہمیں جانا ہے اور بھی کام پڑے ہیں۔ ایسی جلدی بھی کیا ہے؟ ضمانت پر رہا کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مجھے آپ لوگوں کا محاسبہ نہیں کرنا چاہیے، کچھ ضروری باتیں ہیں، وہ ہو جائیں تو پھر چلی جائیں۔ بیگم اور یار محمد نے ایک دوسرے کو دیکھا، پھر بیٹھ گئے۔ سرفراز نے کہا، شہلا آپ کی پہلی اولاد ہے، آپ کو یہ تشویش نہیں ہے کہ اس بیٹی کو کس نے قتل کیا ہے؟ تشویش ہے کہ آپ میری بیٹی کے قاتل کو گرفتار نہیں کریں گے، جبکہ سیدھی سی بات سمجھ میں آ رہی ہے، اس کے سوتیلے باپ نے اسے قتل کیا ہے، میری بیٹی کا کوئی اور دشمن نہیں تھا۔ آپ اپنے شوہر رئیس احمد کو الزام دے رہی ہیں؟ وہ واردات کے وقت اسپتال سے 12 کلومیٹر دور اپنے بیڈ روم میں سو رہے تھے، جاگ رہے تھے۔ یہ آپ کے یار محمد، آپ رئیس کی چال بازی نہیں سمجھ رہے ہیں، وہ خود سو رہے تھے اور اپنے بیٹے عمران سے واردات کرا رہے تھے۔
मैं इमरान का और तमाम मशकूक अफराद का मुहासिबा कर रहा हूँ। आप ये बताएं, शैला का सौतेला बाप रईस अहमद है, सगा कौन है? बेगम ने इसे घूर कर देखा और फिर कहा, ये मेरा ज़ाती मामला है, आप ऐसे सवालात करेंगे तो जवाब नहीं मिलेगा। ठीक है, मैं ज़बरदस्ती नहीं करूँगा, लेकिन अदालत में सवाल का जवाब देना होगा, वहाँ निजात नहीं मिलेगी। जब अदालत में सवाल किया जाएगा तब देखा जाएगा। सरफराज ने बेगम और यार मोहम्मद को सोचती हुई नज़रों से देखा और फिर कहा, अभी यार मोहम्मद ने कहा है आप उम्र में छोटी हैं, इसलिए ये आपको बेगम के नाम से मुखातिब करते हैं, या आपसे बड़े हैं, आप इन्हें भाईजान कहती होंगी। आप हमारे ज़ाती मामलात को क्यों कुरेद रहे हैं? मैंने कोई मुश्किल सवाल तो नहीं किया है, फिर भी नाराज़ हो रही हैं। वैसे आपकी नाराज़गी मेरे सवाल का जवाब है। आप यार को भाईजान नहीं कहेंगी, यार कहेंगी, तब भी किसी को एतराज़ नहीं होगा, क्योंकि ये तो नाम है इनका। वकील जलीलुद्दीन ने कहा, प्लीज़ आप ज़मानतनामे पर दस्तखत करके डुप्लीकेट हमें दें। वो कलम उठाकर दस्तखत करना चाहता था, फिर रुक गया। रईस अहमद आ रहा था। सरफराज ने कहा, आइए जनाब, मुझे आप ही का इंतज़ार था। रईस अहमद ने इसे मुसाफा करते हुए कहा, आप तो ऐसे कह रहे हैं जैसे मैंने आपसे यहाँ मिलने का वादा किया था। हम खालत की नब्ज़ टटोल कर बता देते हैं कि कौन आने वाला है और कौन जाने वाला है। पहले बेगम साहिबा आईं यार मोहम्मद की रिहाई के लिए, अब आप आए हैं यकीनन अपने बेटे इमरान की तरफ से सफाइयाँ पेश करने। क्या मैं गलत कह रहा हूँ? आप दुरुस्त कह रहे हैं। मैं गिरफ्तारी से कबल ही बेटे के लिए ज़मानतनामा लाया हूँ, ये देखें। रईस ने ज़मानतनामा पेश किया। सरफराज ने कहा, अब आपकी साहबजादी खुर्रम की ज़मानत के लिए आएंगी। यह अजीब तमाशा है, आपके घर में 2 कत्ल हो चुके हैं, एक बेटे और एक बेटी को हलाक किया गया है। हम कच्चे पक्के सबूतों के साथ जिन्हें गिरफ्तार करते हैं, आप लोग इन्हें ज़मानत पर रिहा कराने के लिए आ जाते हैं। बेगम ने कहा, मैं तो बेकसूर को रिहाई दिलाने आई हूँ। आप समझदार हैं, आपके पास तजुर्बात हैं, आप समझ सकते हैं मेरे बच्चों को कोई सौतेला ही कत्ल कर सकता है। रईस ने डांट कर कहा, बकवास मत करो, तुम मेरे बेटे के पीछे पड़ गई हो। इसने कभी एक चींटी नहीं मारी और तुम इस पर 2 कत्ल के इल्ज़ामात लगा रही हो। अपनी हिमाकत से असल कातिल को बच निकलने का मौका दे रही हो। इसने सरफराज से कहा, यह फरमाती हैं कि सौतेले ने कत्ल किया है, तो फिर ये भी मेरे बेटे की सौतेली माँ हैं। इन्होंने मेरे इमरान पर कातिलाना हमला कराया होगा। बेगम बानो ने कहा, मैं नादान नहीं हूँ, इस सौतेले को कत्ल करा के अपनी गर्दन नहीं फंसाऊंगी। मैं तो इसे अदालत के रास्ते फांसी पर चढ़ाऊंगी। मैं अपने दोनों मकतूल बच्चों की कस्में खा चुकी हूँ। सरफराज ने कहा, प्लीज़, ये पुलिस स्टेशन है, आप मियाँ बीवी घर जाकर लड़ते रहें। मैं इन कागजात पर दस्तखत कर चुका हूँ। बेगम बानो और रईस ने अपने अपने ज़मानतनामे की फ़ोटोस्टेट कॉपी उठाई। बेगम ने कुर्सी से उठते हुए कहा, मेरे पीछे ना आना। रईस ने अपनी जगह से उठते हुए कहा, बड़ी खुशफहमी है, इस उम्र में तो कुत्ते भी तुम्हारे पीछे नहीं आएंगे। वो चीख कर बोली, यू शट अप, तुम अपने आप को समझते क्या हो? मैं तुम्हारे बेटे को नहीं छोड़ूंगी। मेरा जवान बेटा मारा गया है, तुम्हारा जवान बेटा भी नहीं रहेगा। मैं तुम्हें खून के आंसू रुलाऊंगी। सरफराज ने इसके शाने को थपक कर कहा, क्यों चीख रही हैं? मिस्टर रईस तो जा चुके हैं, आपको बाहर जाकर चीखना चाहिए। वो गुस्से से पांव पटकती हुई यार मोहम्मद के साथ जाने लगी। सरफराज ने ज़ेरे लब कहा, पता नहीं ये मियाँ बीवी एक छत के नीचे कैसे रहते हैं। वो अपनी कुर्सी पर आकर बैठते हुए मातहत से बोला, खुर्रम को लेकर आओ। मातहत ने कहा, सब किसी ने खुर्रम से फ़ोन पर बात की थी। एक्सचेंज वालों ने फ़ोन करने वाले का मोबाइल नंबर नोट करके भेजा है। वो एक पर्ची देते हुए बोला, यह है वो नंबर। वो मालूम कर रहे हैं कि इस नंबर का मोबाइल फ़ोन किसके पास है। मातहत वहाँ से चलता हुआ आहनी सलाखों के पास आया। एक सिपाही से बोला, दरवाज़ा खोलो। खुर्रम बाहर आया। दरवाज़ा खुल गया। वो बाहर आकर मातहत के साथ चलता हुआ सरफराज के सामने आकर खड़ा हो गया। सरफराज ने
सर उठाकर उसे देखा और फिर पूछा, तुम्हें किसने फ़ोन किया था? आप यकीन नहीं करेंगे, फिर भी ये सच है कि मैं इसे नहीं जानता। मैं कैसे यकीन करूं? वो तुम्हें जानता है, तुमसे फ़ोन पर बातें करता है और तुम इसे नहीं जानते। वो कुछ कहना चाहता था, फिर चुप हो गया। सिद्रा ने दरवाज़ा खोलकर पूछा, क्या मैं अंदर आ सकती हूँ? सरफराज ने कहा, तुम्हें तो आना ही था, चलिए आओ। सिद्रा ने अंदर आकर खुर्रम को देखा। खुर्रम ने मुंह फैल लिया। वो बोली, मैं जानती थी मुझसे नाराज़ हो, सामने आऊँगी तो मुंह फैल लोगे। सरफराज ने कहा, बैठो। खुर्रम, तुम भी बैठ सकते हो। तुम पर कातिल होने का शुबा था, वो नहीं रहा। अलबत्ता 2 बातें ऐसी हैं जिनसे शुबा होता है कि तुम मुजरिमाना ज़िंदगी गुजार रहे हो। सिद्रा ने बैठते हुए पूछा, वो कौन सी 2 बातें हैं? एक तो ये कि इसके बैंक अकाउंट में 2,17,800 रुपये कहाँ से आ गए? एक टैक्सी ड्राइवर इतनी बचत नहीं कर सकता। कोई तुमसे गलत काम कराता है और इतनी बड़ी रकमें देता है। वो बेबसी से बोला, मैं इस बात का क्या जवाब दूँ? कोई यकीन नहीं करेगा कि एक नामालूम शख्स मेरे अकाउंट में इतनी बड़ी रकम जमा कराता रहता है। वो मुझे कातिल साबित करना चाहता है। तुम पर शुबा करने वाली दूसरी बात यह है कि तुम फ़ोन करने वाले का नाम नहीं बता रहे हो। ना मैं उसका नाम जानता हूँ, ना इसे सूरज शक्ल से पहचानता हूँ। सरफराज ने सिद्रा से कहा, क्या ये यकीन करने वाली बातें हैं कि कोई इसे फांसने के लिए लाखों रुपए मुफ्त में दे रहा है और कोई फ़ोन करने वाला भी इसके लिए बिल्कुल अजनबी है? खुर्रम ने कहा, आप इस रईसज़ादी से ना पूछें, ये मेरी कुछ नहीं लगती। आप मेरे मामलात मुझ तक ही रहने दें। सिद्रा ने इसे बड़े दुख से देखा और फिर कहा, प्लीज़ वो सब थूक दो। जब मैंने तुम पर शुबा किया उस वक्त तमाम सबूत तुम्हारे खिलाफ थे। अभी मेरे खिलाफ सबूत हैं। मैं वारदात करता हूँ और लाखों रुपए बैंक में जमा करता हूँ। तुम जाओ यहाँ से। एक मुजरिम से मोहब्बत और हमदर्दी जताने के लिए यहाँ ना आओ। मुझे सज़ा पाने दो। सिद्रा की आंखें नम हो गईं। उसने अपने होठों को सख्ती से भींच लिया। अपनी आंखों के पीछे आंसुओं को रोकने की कोशिश करने लगी। सरफराज इसके जज्बों को भांप रहा था। इसने खुर्रम से कहा, क्यों इसे गुस्सा दिखा रहे हो? मैंने तुम्हें बैठने के लिए कहा था। मुझे को बैठना नहीं चाहिए, मैं खड़ा रहूँगा। तुम कुछ ज़्यादा ही अकड़ दिखा रहे हो। जब सज़ा पाना ही है तो अकड़ने से क्या डरना? ये तो मैं कभी साबित नहीं कर सकूँगा कि कोई मुझे फंसाने के लिए लाखों रुपए दे रहा है। अदालत में भी मुझे झूठा समझा जाएगा। सिद्रा इसे मोहब्बत और तवज्जो से देख रही थी। इसने सरफराज से कहा, मैं एक ऐसी बात कहना चाहती हूँ जो कभी किसी से कहना नहीं चाहती थी। ये बात ज़बान पर आने से खुर्रम की अना और खुददारी को ठेस पहुँचती, लेकिन अब मुझे बोलना ही होगा। क्या आप इस बात को राज में रखेंगे? इसने पूछा, बात क्या है? सिद्रा ने एक नज़र खुर्रम पर डाली, फिर बड़े मुस्तहकम लहजे में कहा, मैं खुर्रम के बैंक अकाउंट में बड़ी रकमें जमा करती रहती हूँ। क्या? सरफराज और खुर्रम ने चौंक कर उसे देखा। वो बोली, मैं चाहती थी कि खुर्रम कोई कारोबार करने के लिए लाखों रुपए दूँ, लेकिन ये बहुत खुददार है। मैं देना चाहती तो ये मुझसे 1 रुपया भी न लेता। तब मैंने यही सोचा कि चुपचाप इसके अकाउंट में रकम जमा करती रहूँ। इसे मालूम होगा तो ये परेशान होगा, लेकिन समझ नहीं पाएगा कि मैं इसकी मदद कर रही हूँ और वो लाखों रुपए अपने अकाउंट से निकाल कर नहीं फेंकेगा। मजबूर होकर ये रकम किसी कारोबार में लगाएगा ही। खुर्रम ने कहा, तुम झूठ बोल रही हो। कोई नामालूम शख्स मुझे फ़ोन पर बताता रहता है कि वो मेरे अकाउंट में लाखों रुपए जमा कर रहा है। सिद्रा ने कहा, सरफराज साहब, असली कातिल अब तक गिरफ्तार नहीं हुआ। वो बहुत चालाक है, हमारे बारे में गहरी मालूमात रखता है। इसे किसी न किसी तरह ये भी मालूम हो गया होगा कि मैं खुर्रम के अकाउंट में रकमें जमा कर रही हूँ। वो खुर्रम को एहसानात के बोझ तले दबा रहा है। मैं नहीं जानती वो ऐसा क्यों कर रहा है। सरफराज ने कहा, मिस सिद्रा, कल खुर्रम को गिरफ्तार करके यहाँ रखा गया था। मैंने बैंक मैनेजर से मालूमात हासिल करके खुर्रम पर शुबा किया था कि ये लाखों रुपए लेकर वारदात करता है। तब आपने इसकी तरफ से सफाई क्यों नहीं पेश की? कल मैं नफरत से भरी हुई थी
ایک شناختی کارڈ کے ذریعے ثابت ہو رہا تھا کہ یہ میرے بھائی کا بھی قاتل ہے اور مجھے بھی قتل کرنا چاہتا ہے۔ اس سے بھی زیادہ غصہ دلانے والی بات یہ تھی کہ اس نے میری بہن کی آبرو ریزی کی ہے۔ اس بات پر اس نے مجھے تماچا مارا تھا۔ اچھا ہی کیا تھا۔ یہ مجھے دل و جان سے چاہتا ہے اور میں اس پر شرمناک الزام لگا رہی تھی۔ میں نے اس کی محبت کی توہین کی تھی۔ وہ بولتے بولتے رونے لگی۔ خرم کا سر جھک گیا۔ اس نے سدرا کو دیکھا، پھر اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بولا، میں تمہیں غلط سمجھ رہا تھا۔ میں تم سے معافی نہیں مانگوں گا کیونکہ تم بھی مجھے غلط سمجھ رہی تھی۔ حساب برابر ہو گیا۔ وہ خوش ہو کر اسے دیکھنے لگی، اپنے آنسو پونچھنے لگی اور پھر سدرا نے ضمانت نامہ سرفراز کو پیش کر دیا۔ سرفراز نے اس پر دستخط کیے، پھر اسے فوٹو اسٹیٹ کاپی دیتے ہوئے کہا، تم ضمانت نامہ نہ لاتی تب بھی میں خرم کو رہا کر دیتا۔ وہ دونوں اس کا شکریہ ادا کر کے تھانے سے باہر آئے۔ باہر اس کی ٹیکسی کھڑی ہوئی تھی۔ سدرا نے کہا، میری کار میں چلو۔ اس نے کہا کہ یہ ٹیکسی کل رات سے کھڑی ہے، اسے مالک کے پاس پہنچانا ہے، وہ پریشان ہو رہا ہوگا۔ پہلے میری کار میں بیٹھو، مالک کے پاس چلو، اس سے کہہ دو کہ آج سے ٹیکسی نہیں چلاؤ گے، وہ یہاں سے اپنی ٹیکسی لے جائے۔ کیا کہہ رہی ہو؟ یہ میری روزی کا ذریعہ ہے۔ وہ کار کی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ کر بولی، مجھے دل و جان سے چاہتے ہو تو سوسائٹی میں میرے اونچے مقام کا خیال کرو۔ تمہیں گاڑیوں کا تجربہ ہے، مہنگی کاروں کے شو روم کے مالک بن جاؤ۔ تمہارے پاس سرمایہ کی کمی نہیں ہوگی۔ میں تمہاری ہوں تو میری دولت بھی تمہاری ہے۔ نہیں سدرا، تم میرے مزاج کو سمجھتی ہو، میں تم سے رقم نہیں لوں گا۔ تمہارے مزاج کو سمجھتی ہوں، اس لیے تو چوری چھپے تمہارا بینک بیلنس بڑھا رہی تھی۔ جب بیلنس بڑھتا ہی چلا جاتا تو کیا تم بڑھتی ہوئی رقم کو قبول نہ کرتے؟ وہ بات کچھ اور ہے۔ تم نے ٹھیک کہا تھا، وہ نامعلوم شخص ہمارے بارے میں گہری معلومات رکھتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ میرے ابو کو کینسر ہے اور لندن میں ان کے علاج کے لیے مجھے 7 لاکھ روپوں کی ضرورت ہے۔ سدرا نے بڑے دکھ سے پوچھا، تمہارے ابو کو کینسر ہے اور تم نے مجھ سے کبھی ذکر نہیں کیا؟ کیا میں تمہیں 7 لاکھ روپے نہیں دے سکتی تھی؟ میں تم سے کیا کہتا؟ مجھے یہ رقم مل رہی تھی، تم سے ہی مل رہی تھی، اور وہ نامعلوم شخص اپنا نام کر رہا تھا، لیکن بڑے ڈرامائی انداز میں کہتا رہتا تھا کہ میں نے امیر احمد کو بڑی چالاکی سے قتل کیا ہے، میرے اکاؤنٹ میں 2 لاکھ جمع کیے جا رہے ہیں۔ آج صبح اس نے فون کیا کہ میں اس کی مرضی کے مطابق کام کر رہا ہوں، میرے اکاؤنٹ میں اور 2 لاکھ جمع کیے جا رہے ہیں۔ سدرا نے حیرانی سے پوچھا، کیا وہ پاگل ہے؟ وہ ایسا کیوں کرتا ہے؟ میں کیا بتاؤں؟ میں سمجھ رہا تھا کہ وہ ابو کے علاج کے لیے مہربان ہو کر رقمیں بھی دے رہا ہے اور مجھے قتل کی واردات میں بھی ملوث کر رہا ہے۔ اب پتہ چلا کہ یہ رقم تمہاری ہے اور وہ کوئی خطرناک کھلاڑی ہے۔ وہ پریشان ہو کر اسے دیکھنے لگی۔ اس نے پوچھا، تم ایسے کیوں دیکھ رہی ہو؟ وہ اس کا ہاتھ تھام کر بولی، کیا وہ یہ کہتا ہے کہ امیر احمد کو قتل کرنے کے سلسلے میں رقم دے رہا ہے؟ ہاں۔ میں حیران ہوتا رہا کہ میں نے کوئی واردات نہیں کی، پھر اس نے میرے اکاؤنٹ میں 2 لاکھ روپے کا اضافہ کیوں کیا ہے؟ جب تم پر قاتلانہ حملہ ہوا تب بھی اس نے میری تعریف کی اور کہا کہ میرے اکاؤنٹ میں اضافہ کیا جا رہا ہے۔ خرم، وہ قاتل بہت چالاک اور خطرناک ہے۔ وہ سرفراز کا دھیان اپنی طرف سے ہٹانے کے لیے تمہارے اکاؤنٹ میں لاکھوں روپے کا اضافہ کر رہا ہے۔ کیا کہہ رہی ہو؟ یہ لاکھوں روپے تو تمہارے ہیں۔ نہیں، سرفراز تم پر شبہ کر رہا تھا، تم اپنی سچائی ثابت نہیں کر سکتے تھے، میں نے جھوٹ کہہ کر تمہیں سچا ثابت کر دیا۔ وہ اسے حیرانی سے تکنے لگا۔ میں تو تمہارا بینک اکاؤنٹ نمبر بھی نہیں جانتی۔ میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ میں سرفراز کے سامنے جھوٹ بول کر تمہیں تمام شبہات سے بالاتر کر سکتی ہوں۔ اس کا مطلب ہے واقعی کوئی مجھے مرڈر کیس میں پھانسنے کی کوشش کر رہا ہے، میری غربت سے اور ابو کی بیماری سے فائدہ اٹھا رہا ہے۔ سرفراز نے اسی بنیاد پر شبہ کیا تھا کہ تمہارے جیسے غریب شخص کے اکاؤنٹ میں لاکھوں روپے جمع ہو رہے ہیں اور تم بڑی رقمیں لے کر واردات کرتے رہتے ہو۔ سوچ کر بتاؤ، کیا تمہارا کوئی جانی دشمن ہے؟
جب سے وہ مجھے فون کرنے لگا ہے تب سے سوچتا آ رہا ہوں، میرا ایسا کوئی بدترین دشمن نہیں ہے۔ وہ مکار میرے بدترین حالات سے فائدہ اٹھا رہا ہے۔ وہ دونوں تھوڑی دیر کے لیے چپ ہو گئے، ایک دوسرے کو دیکھتے ہوئے سوچنے لگے۔ پھر سدرا نے کہا، میرا جھوٹ بہت کام آ رہا ہے، تم پر سے شبہات ختم ہو چکے ہیں۔ اس نے تمہیں لاکھوں روپے کی دلدل میں پھینکا تھا، میں نے تمہیں اس دلدل سے نکالا ہے۔ آئندہ وہ فون کرے گا تو تمہارا کیا رد عمل ہوگا؟ اسے کہوں گا اور لاکھوں روپے میرے بینک اکاؤنٹ میں جمع کرتا رہے۔ پولیس اور انٹیلیجنس والوں کو یقین ہو گیا ہے کہ یہ رقم میری ارب پتی محبوبہ مجھے دے رہی ہے۔ اس نے ہنستے ہوئے خرم کے شانے پر سر رکھ دیا۔ اچھا ہے، آئندہ وہ تمہیں اپنا مہرہ نہیں بنائے گا۔ تم اتنے قریب آؤ گی تو کار یہیں کھڑی رہے گی۔ اس نے مسکرا کر خرم کو دیکھا، پھر کار اسٹارٹ کر کے آگے بڑھا دی۔ زبیر حسن صدمات سے ٹوٹ رہا تھا۔ شیلا کے عشق میں اس کا جوان بیٹا اسد بھری جوانی میں بے موت مارا گیا تھا۔ بیٹے کے سوگ میں وہ کم کھاتا، کم سوتا تھا اور کم بولتا تھا، سوچتا زیادہ تھا۔ یہ سوچتا تھا کہ اسد کو صرف شیلا نے نہیں، اس کی ماں بیگم بانو نے بھی پھانسا تھا۔ وہ اپنی بیٹی شیلا کو شے دیتی تھی، اسد اس کا دیوانہ بن کر اس کے ساتھ لندن اور پیرس جاتا تھا اور اسے لاکھوں روپے کی شاپنگ کراتا تھا۔ بیٹے کی ہلاکت کے بعد زبیر حسن زیادہ سے زیادہ اس کے کمرے میں وقت گزارتا تھا، البم میں اس کی تصویریں دیکھتا تھا۔ اس کی زیادہ تصویریں شیلا کے ساتھ تھیں۔ وہ بیٹے کا لباس، شیونگ کا سامان اور اس کے جوتوں کو بڑی محبت سے دیکھتا رہتا تھا۔ ایک رات اس کی کتابوں کے درمیان بیٹے کی ایک ڈائری مل گئی۔ اس نے اسے کھول کر پہلا صفحہ پڑھا تو پھر پڑھتا ہی چلا گیا۔ اسد نے لکھا تھا، شیلا میرے حواس پر چھا رہی ہے، ایسا لگتا ہے کہ جادو جانتی ہے اور مجھے سحر زدہ کرتی رہتی ہے۔ اس کی ممی بیگم بانو جانتی ہیں کہ میں کروڑ پتی باپ کا بیٹا ہوں، اس لیے وہ ہمارے گیٹ ٹوگیدر رہنے پر اعتراض نہیں کرتی۔ میں نے شیلا کو کئی بار گہری سوچ میں غرق دیکھا ہے۔ پوچھنے پر وہ کہتی ہے، کوئی خاص بات نہیں ہے۔ میں نے کہا، تم مجھ سے کہنا نہیں چاہتی؟ ہاں، کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو صرف اپنے دل و جان کے مالک سے اور اپنے ہمراز سے کہی جاتی ہیں۔ کیا میں تمہارا ہمراز نہیں بن سکتا؟ شیلا نے پوچھا۔ میں کیسے یقین کروں کہ میرے کیا رازدار بن کر رہو گے؟ ایک بار آزما کر تو دیکھو، زندگی بھر مجھ پر اندھا اعتماد کرتی رہو گی۔ میں اپنے گھر کا ایک راز بتا رہی ہوں، تم کسی کو نہیں بتاؤ گے۔ میرے دل میں تمہارے لیے جو محبت ہے، اس محبت کی قسم کسی کو نہیں بتاؤں گا۔ میں رئیس احمد کی بیٹی نہیں ہوں۔ میں نے حیرانی سے پوچھا، تم انکل کی بیٹی نہیں ہو؟ وہ تمہارے باپ نہیں ہیں؟ نہیں، میں اس گھر میں ایک گالی ہوں، میرے اصلی باپ کا نام نہ پوچھنا، میری ممی کو گالی پڑے گی۔ میں اپنی ممی کو جان سے زیادہ چاہتی ہوں۔ اب تم مجھ سے نفرت کرو، میں ناجائز ہوں۔ میں نے اس کا ہاتھ تھام کر کہا، میرے دل میں تمہاری محبت اور بڑھ گئی ہے، دنیا کو معلوم ہوگا تو ناجائز کہلاؤ گی۔ میرے جیتے جی یہ راز کسی کو معلوم نہیں ہوگا۔ اس دن کے بعد ہماری محبت میں پختگی آ گئی، وہ مجھ پر بھروسہ کرنے لگی۔ ایک روز اس نے کہا، سدرا اور امیر احمد دنیا کی نظروں میں میرے سگے بہن بھائی ہیں، لیکن حقیقتاً سوتیلے ہیں۔ میرا باپ بھی سوتیلا ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ میری ممی کی دولت و جائیداد میرے سوتیلوں کو ملے۔ میں نے پوچھا، تم کیا چاہتی ہو؟ ممی کی تمام دولت پر میرا حق ہے، یہ مجھے ملے گی تو گویا شادی کے بعد تمہیں ملے گی۔ اس بات نے مجھے سنجیدگی سے سوچنے پر مجبور کیا۔ وہ درست کہہ رہی تھی، اس سے شادی کے بعد تمام کاروبار کا مالک میں بن سکتا تھا۔ میں نے کہا، تمہاری بات سمجھ میں آ رہی ہے، مگر یہ سوتیلے حصے دار ضرور رہیں گے۔ وہ بڑے مستحکم لہجے میں بولی، اگر یہ سوتیلے نہ رہیں تو؟ میں نے چونک کر اسے دیکھا۔ وہ بولی، انہیں موت آ سکتی ہے، ہماری بددعا سے یہ مریں گے نہیں۔ 3 سوتیلے ہیں، سدرا، امیر احمد اور میرا باپ کہلانے والا رئیس احمد۔ یہ ضروری نہیں کہ بیک وقت تینوں کو حادثہ پیش آئے اور یہ تمام دولت ہمارے لیے چھوڑ کر چلے جائیں، ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ ہم ان کی موت کا انتظار کرتے رہیں گے تو ہمیں موت آ جائے گی۔ میں تمہاری بات سمجھ رہا ہوں، ہمیں کسی بھی طرح ان سے نجات پانا ہے۔
कैसे निजात पाओगे? तुम बोलो, क्या इनकी हलाकत चाहती हो? मर्डर? हाँ, तुम मेरे हम मिजाज हो, मेरी तरह सोचते हो। तुम सही मायनों में मेरे लाइफ पार्टनर बन सकते हो। जानते हो, हमारे कारोबार में लगी हुई रकम और तमाम जायदाद की मालियत का हिसाब किया जाए तो हम 10 अरब रुपए के मालिक बन सकते हैं। मैं करोड़पति बाप का बेटा हूँ। अरबपति बनने के ख्वाब देखता रहता हूँ। शैला इस ख्वाब की ताबीर बता रही थी। मैं घर आकर सोचने लगा, मुझे शैला की मोहब्बत मिल रही थी, आइंदा दौलत मिलने वाली थी। ऐसे वक्त आदमी अकल का अंधा हो जाता है, दूसरे पहलुओं पर गौर करना भूल जाता है। लेकिन मैं ताजिर बाप का बेटा हूँ, अपने नफ़ा नुकसान पर पहले नज़र रखता हूँ। जहन में बात आई कि ये संगीन मामला है। अगर मुकद्दर की खराबी से ठोकर खाऊंगा तो क्या ऐसे वक्त शैला साथ देगी या वो ठोकर खाने से पहले ही बच निकलेगी? दानिशमंदी ये होगी कि शैला को पहले अच्छी तरह गिरफ्त में रखा जाए। अगर वो कामयाबी में हिस्सेदार है तो नाकामी में भी इसे बराबर का हिस्सा मिले। इस रात में देर तक सोचता रहा और मंसूबे बनाता रहा। दूसरे दिन मैंने एक पॉकेट साइज रिकॉर्डर अपने लिबास में छुपाया ताकि मैं इसकी तमाम गुफ्तगू रिकॉर्ड करता रहूं। इसके तमाम साजिशी मंसूबे भी रिकॉर्ड होते रहें। मैं इसकी कोठी में पहुंचा तो मुलाजिम ने बताया कि वो पाइन बाग में है। मैं आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ कोठी के पिछले हिस्से में आया। शैला बागीचे में थी, एक दरख्त के साए में माँ से बातें कर रही थी। मैं एक जगह रुककर इन्हें देखने लगा। दोनों हाथ नचा नचा कर यूँ बातें कर रही थीं जैसे किसी बात पर झगड़ रही हों और अपनी अपनी बात पर एक दूसरे से मनवाना चाहती हों। जब इनकी नज़र मुझ पर पड़ी तो इनका मूड अचानक ही बदल गया। दोनों मुस्कुराने लगीं। शैला तेज़ी से चलते हुए मेरे पास आई और फिर बोली, आओ हम बेडरूम में चलें। मैंने इसके बेडरूम में आकर पूछा, क्या तुम मम्मी से झगड़ा कर रही थी? नहीं, झगड़ा तो नहीं कर रही थी, वो मुझसे बहस कर रही थी। फिर तो कोई अहम मामला होगा। वही सौतेलों का मामला है। सिद्रा और अमीर अहमद तो तुम्हारी मम्मी के सौतेले नहीं हैं, वो दोनों तो इनकी अपनी औलाद हैं। वो सिर्फ मेरे सौतेले बाप से नफ़रत करती हैं, इनसे पीछा छुड़ाना चाहती हैं। वो नहीं जानती कि मैं इनकी सिद्रा और अमीर अहमद से नफ़रत करती हूँ और इन्हें जहन्नम में पहुँचाने वाली हूँ। तुम बताओ, हमारी प्लानिंग पर गौर किया है? हमें हर पहलू से मोहतात रहना चाहिए। मैं चाहता हूँ प्लानिंग पर अमल करने से पहले हमें एक दूसरे का भरपूर एतमाद हासिल करना चाहिए। क्या तुम्हें मुझ पर एतमाद नहीं है? है। ये एतमाद और मजबूत हो जाए तो अच्छा रहेगा। तुम क्या चाहते हो? पहले हमारी शादी हो जाए, फिर हमारा रिश्ता और मजबूत हो जाएगा। पहले शादी नहीं होगी, मैं अपने मकासद हासिल करने के बाद शादी करूँगी। शादी के बाद और ज़्यादा जोश और जज्बे से मकासद हासिल किए जा सकते हैं। मैं अभी मम्मी से बहस करते करते बेजार हो गई हूँ, अब तुम बहस करने आए हो? क्या यही तुम्हारी मोहब्बत है? आजमाइश के वक्त शर्तें पेश कर रहे हो। मैं शादी की ज़िद नहीं करूँगा, लेकिन हमारे दरमियान गहरा रिश्ता होना चाहिए। मैं तुमसे नाजायज़ ताल्लुकात चाहता हूँ। मेरा जिस्म, मेरी जान सब तुम्हारे लिए है, मगर शादी के बाद। मेरी कोई तो बात मानो। चलो शादी ना सही, हमारी मंगनी तो होनी चाहिए। हाँ, मंगनी हो सकती है। मैं आज ही मम्मी से बात करूँगी। तुम्हारी मम्मी और डैडी का क्या मसला है? मैं इनसे कह रही थी कि इन्हें डैडी से हमेशा के लिए निजात दिलाऊंगी। तुम हमारा ये काम करोगे और हमारे रास्ता रहोगे। मगर वो डैडी से खुद निमटना चाहती हैं। उन्होंने अपने तौर पर प्लानिंग की है। अच्छा है, इन्हें अपने हिसाब से काम करने दो। तुम क्यों झगड़ रही थी? झगड़े की तो बात है। इनका मंसूबा नाकाम रहेगा तो वो सौतेला बाप मुझ पर मुसल्लत रहेगा। मुसल्लत नहीं रहेगा। अमीर अहमद और सिद्रा के बाद इससे भी निमट लिया जाएगा। वो मुतमईन हो गई। इस रात मैंने घर आकर रिकॉर्ड की हुई कैसेट को रिवाइंड करने के बाद सुना। शैला की बातें दोबारा तवज्जो से सुनकर ये समझ में आया कि वो अपने मामलात में बहुत चालाक है। न शादी करना चाहती थी और न ही नाजायज़ ताल्लुकात रखना चाहती थी। दूरी दूर से सर सहलाकर अपना काम निकालना चाहती थी। काम निकलने के बाद
دودھ میں سے مکھی کی طرح نکال کر پھینک سکتی تھی۔